काज़मी है। आज आप मेरे वालिद प्रोफ़ेसर सैयद तहज़ीबुल हसन आबदी के इज़हार सवाब के लिए ये 40वें की ज़नानी मजलिस में आप लोग शरीक हैं। प्रोफ़ेसर मेरी अम्मी शकीला आबिदी, मिसेस शकीला आबिदी, मेरी छोटी बहन और पापा की सबसे छोटी बेटी जब्बी जाफ़र, मेरी भाभी और पापा की बहू हुमा आबिदी और पापा के 2 दिल की टुकड़ियाँ उनकी पोती अलीना आबिदी और नवासी खुशी जाफ़र, इन सब की तरफ से हम लोगों का बहुत-बहुत शुक्रिया आपकी शिरकत का और आपकी दुआओं का। आजकल जो वबा फैली हुई है उसकी वजह से हम साथ फर्श तो नहीं बिछा सकते, लेकिन पापा अहले बैत के बहुत चाहने वालों में से थे, बहुत मोमिन इंसान थे। इसलिए इस मौके पे हम लोग वर्चुअली जमा होके उनकी रूह की माग़फ़िरत के लिए दुआएँ करें, इससे बड़ी कोई बात नहीं हो सकती और इसका हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं आप लोगों का कि आप इसमें हमारे साथ शामिल हैं, शरीक हैं। हमारे वालिद जैसा कि आप जानते हैं ब्रिलियंट साइंटिस्ट थे। 40 साल तक आईआईटी खड़गपुर में काफ़ी पॉपुलर और मशहूर प्रोफ़ेसर रहे। रिटायर हुए तो लखनऊ आके एमिटी यूनिवर्सिटी में डायरेक्टर रहे स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग के, जहाँ वो पिछले साल तक क्लासेस लेते थे। मगर पापा की सबसे ख़ास बात ये थी कि वो अपनी सादगी, अपनी सच्चाई, अपनी दरियादिली, अपनी काइंड हार्ट और हँसमुख नेचर की वजह से सबके दिलों में जगह बना लेते थे। उनके उनके जाने के बाद हम लोगों के पास लोगों के कंडोलेंस और सपोर्ट के और दुआओं के इतने मैसेजेस आए कि दिल भर आया। मजलिस का आगाज़ शुरू करने से पहले 2-4 मैसेजेस कुछ एक आप लोगों को सुना देते हैं। सबसे पहले मेरी फूफू की बेटी मुमताज़ अप्पी कुछ सेंटेंसेस कहेंगी। उसके बाद मेरी सबसे छोटी खाला ज़रीन ताज लॉस एंजेलिस से जॉइन करेंगी कुछ बोलने के लिए। मेरे बड़े अब्बा की सबसे छोटी-सी प्यारी-सी नवासी सुंबुल भी अपने नाना के बारे में कुछ इज़हार करेगी और पापा की कोलीग कहें, शागिर्द कहें, मगर बहुत चाहने वाली एक कोलीग जो उनके साथ एमिटी में प्रोफ़ेसर थीं, सना जाफ़र भी अपने एक्सप्रेशंस एक्सप्रेस करेंगी। तो मुमताज़ अप्पी। अरे एकदम धीमी कर दो, आवाज तेज कर दो। अरे लोग खुद में कुछ बोलने में पकड़ रहे हैं। ये कौन है? इनका दोनों ऑन टीचर खाला। हमरा भी कैमरा ऑन कर दो। वॉइस अरे तो पलक आवाज नहीं आ रही है। वॉइस पे प्रॉब्लम है। पलक अजरा ऑडियो ऑन कर दो। अच्छा जस्ट अ मिनट और फिर से शुरू कर देना। सिमी खाला यही अमेरिका में मिजाज ऑडियो नहीं आ रही, आवाज नहीं आ रही थी। नहीं एकदम नहीं आ रही थी, ऑडियो नहीं था। अच्छा जो मेरा ऐन फर्ज, पहले मैं वो करूं जो मेरा ऐन फर्ज है, सब हाजरीन बज़्म को आदाब अर्ज़ है। अपने मामूजान मरहूम के इन अशार के साथ मैं अपने
अपनी मम्मी, अपने भाई बहनों और खानवादे ज़फ़राबाद को ताज़ियत पेश करती हूँ। यूँ तो मौत बरहक है, लेकिन मामू जान का दुनियाए फ़ानी से कूच करना हम लोगों के लिए एक गहरा ज़ख्म है। मेरे मामू जान नेक दिल, नेक सिफत, सादगी पसंद इंसान थे। बड़ों का अदब और छोटों को प्यार देना, यही सबक वो हम सबको सिखाते थे। बच्चों में बच्चे बन कर के बैठ जाते थे, बच्चे उनको बहुत पसंद करते थे। उनका अपने शफीक मामू की तौसीफ़ में क्या करूं, इल्म व अदब का मरकज़ थे। ज़फ़राबाद आने पर हम सब उनके पास ही बैठे रहते थे और तरह तरह के वाक़यात, लतीफ़े बयान होते थे। वो हम सब की तरक्की पे दिल से खुश रहते थे और दुआएं देते थे। मगर अफसोस अब तो कोई बुज़ुर्ग भी नहीं रहा जो हम लोगों को दुआएं देगा। अल्लाह ताला बतुफ़ैल चहारदा मासूमी उन्हें अपने जवारी रहमत में जगह दे और हम सौगवारों को सब्र अता करे, आमीन। अस्सलाम वालेकुम। जो लोग मुझे नहीं जानते, मैं ताज हूँ, वस्मी की सबसे छोटी खाला। तहज़ीब भाई को हम लोग शकील भाई के नाम से पुकारते थे और उनके साथ इतनी ज़्यादा यादें वाबस्ता हैं कि समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सी शेयर करूं। मेरी अर्ली एजुकेशन में उनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था। उन्होंने मेरा नाम किंडरगार्टन में लिखवाया और अपनी बाइसिकल पर मुझे ले जाते थे, लाते थे और वो मेरे लिए एक रोल मॉडल, परफेक्ट रोल मॉडल थे और फादरली फिगर भी थे। उनको अपने रिश्तेदारों से और कम्युनिटी से बेहद मोहब्बत थी और उनकी ये ख़ासियत थी कि वो कभी भी लोगों की तारीफ़ करने में कोई कमी नहीं रखते थे और हर उम्र के लोगों से घुल मिल जाया करते थे। अपने लतीफ़ों से, रिडल से और शेर व शायरी से सबका दिल जीत लेते थे। हमारे नाना बहुत ही जिंदा दिल खुशमिजाज इंसान थे। उनको दीनी और दुनियावी तालीम का बहुत ही शौक़ था और वो हमारी तरक्कियों से बहुत खुश हुआ करते थे। वो कहते थे, बेटा हमेशा अव्वल आना है, अव्वल ही रहना है, टॉपर बनो। मैं नाना की ये बात हमेशा याद रखूँगी। वो हर साल मुहर्रम में ज़फ़राबाद आते थे। हम लोगों को तरह तरह की क्विज़, पज़ल सॉल्व करने को कहते थे। उन्हें मजलिस, मरसिया, मातम का बहुत शौक़ था। वो हमसे सुनते भी थे और सुनाते भी थे। ज़फ़राबाद में हम सभी भाई बहन उनकी शेर व शायरी सुनते थे और उनके साथ बहुत सारा टाइम स्पेंड करते थे। जब 6 अप्रैल को उनके इंतकाल की खबर आई, बहुत अफसोस हुआ और अफसोस की बात यह है कि इस बीमारी के चलते हम उनके पास जा भी नहीं सके। हम उनके आखिरी वक्त पे उनके साथ नहीं थे। बहुत अफसोस हुआ। मम्मी कहती हैं पिछले 2 साल से उन्हें एक शेर बहुत पसंद आ रहा था और उसे बहुत सुना करते थे। हर दरो दीवार पे हसरत से नज़र रखते हैं, खुश रहो है अहले वतन, हम तो सफ़र करते हैं। ये शेर उन्हें बहुत पसंद था और पिछले 2 सालों से ये बहुत सुनते थे। जब भी ज़फ़राबाद आते थे हमें सुनाते भी थे। मम्मी कहती वो उनके फादर की जगह थे। उनके जाने से उन तीनों बहनों को बहुत ही यतीम जैसा फील हो रहा है। उनको ये लग रहा है कि उनके फादर दुनिया से चले गए और उनके सर पे अब किसी बुजुर्ग का साया नहीं है। अब अल्लाह से मैं यही दुआ करूँगी कि खुदा उन्हें मग़फ़िरत अता करे, उन्हें जवानाने जन्नत में आला मुकाम अता करे, आमीन। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सना जाफ़र है और मैंने आबदी सर के अंडर में करीब 9 साल बिताए हैं एज़ फैकल्टी इन एमिटी स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी कंप्यूटर साइंस। आबदी सर से मेरी मुलाकात सन 2009 में हुई थी जब मैंने MCA किया था और मैं जॉब ढूंढ रही थी। उस वक़्त मेरी वालदा ने मेरा इंट्रोडक्शन उनसे करवाया था। जब मैं पहली बार उनसे मिली तो वो बहुत ही डिसेंट मोमिन इंसान मुझे लगे और उन्होंने मेरी CV ली और उनकी सपोर्ट और उनकी दुआओं से मेरा सिलेक्शन हो गया एज़ लेक्चरर इन कंप्यूटर साइंस इन द डिपार्टमेंट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी एमिटी और वो मेरे डायरेक्टर थे। आबदी सर के बारे में तो जितना तारीफ़ की जाए उतनी कम है। वो एक हरदिल अज़ीज़ और
ہم سب کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ انسان تھے. جب بھی وہ مجھے یاد ہے جب وہ ڈائریکٹر تھے اس ٹائم پہ صبح کے ٹائم ان کا روم فیکلٹی ممبر سے بھرا رہتا تھا اور ہم سب کے دن کی شروعات ان کے لطیفے قصوں سے ہوتی تھی. ہمارے جتنے بھی پرابلمس ہوتے تھے ہم ان کے پاس لے کے جاتے تھے اور وہ بنا ہنستے ہنستے بنا گھبرائے ان کو حل کر دیا کرتے تھے. وہ ہم سب کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کو سنتے تھے اور اچیومنٹس کو اپریشیٹ کرتے تھے, چاہے کسی نے اپنا پیپر پبلش کروایا ہو یا کانفرنس کروائی ہو یا کسی نے اچھا کھانا بنایا ہو یا کوئی اچھا گاتا ہو, وہ سب کو امپورٹنس دیتے تھے اور سب کی ترقی کرنے کی کوشش کرتے تھے. اور عابدی سر ڈائریکٹر ہونے کے بعد بھی انہیں کبھی بھی اپنے پر غرور نہیں تھا, اپنی پوزیشن کا کبھی بھی نہیں. یہ ان کی بہت بڑی خوبی تھی. وہ راہ چلتے لوگوں کی بھی مدد کرتے تھے چاہے اس میں ان کا خود کا نقصان ہو جائے. اور وہ ہم لوگوں کو یہی سبق دیتے تھے کہ بیٹا زندگی میں اگر دوسروں کے کام آئے تبھی کامیاب ہوئے, اس سے بڑی کامیابی اور کوئی نہیں ہے. بے شک. بہت بہت شکریہ ثنا اور آپ سب لوگوں کا آپ کی دعاؤں اور محبت کے لیے. اب مجلس کا باقاعدہ طور پہ آغاز کرنے کے لیے میں گزارش کرتی ہوں محترمہ ترہیم حسین عرف سبیہ سے کہ آئیں اور سلام پیش کریں. نعرہ صلوات. اللہم صلی علی محمد. برائے خوشنودی امام زمانہ نعرہ صلوات. اللہم صلی علی محمد. آواز میری آ رہی ہے؟ بالکل اچھے سے. ہاں. زندہ میں سکینہ بکا کرتی تھی رو کر. زندہ میں سکینہ بکا کرتی تھی رو کر. ارے دم گھٹتا ہے اماں میرا یہاں سے چلو گئے. زندہ میں سکینہ کیا اندھیرا سجھائی نہیں دیتا کچھ بھی. ہاتھ رکھتا اماں میرے سر پر کوئی اور چند روز میں مر جاؤں گی میں کھٹ کھٹ کر. زندہ میں سکینہ بکا کرتی تھی رو کر. خون بھرا گلستان بدل دو میری پیاری اماں. اپنی گودی سلا لو میں ہوں واری اماں.
सोने देता नहीं एक पल भी मुझे हिजरे पे दर्द, जिंदा में सकीना ये पुकार थी रोकर, नील रुखसार के कानों का लहू ताज़ा है, कुछ मेरे दर्द का अम्मा तुम्हें अंदाज़ा है, रात दिन रोती हूँ कर दे कोई बाबा को खबर, रात दिन रोती हूँ कर दे कोई बाबा को खबर, जिंदा में सकीना ये, तुम तो कहती थी रिहाई घड़िया पहुंची, ऐसा लगता जुदाई की घड़िया पहुंची, ख्वाब में आई थी मिलने अभी दादा है दर्द, जिंदा में सकीना ये बुका करती थी रोकर, नारे सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद। एक बीमार का खत बाप के नाम आया है, एक बीमार का खत बाप के नाम आया है, कैसी गुर्बत में कैसी गुर्बत में मोहब्बत का पैगाम आया है, एक बीमार का खत बाप के नाम आया है, फातिमा सुगरा ने यूं खत में किया है तहरीर, राकिबे दोष नबी इब्न शहक़िल्लगी, दिल बहलता ही नहीं मैंने बहुत की तदबीर, ख्वाब में मुझको नजर लश्कर शाम आया है, एक बीमार का खत बाप के नाम आया है, बाबा बेचैन किए देती है याद अकबर, हाय प्यारा सब भैया मेरा नन्हा असगर, सूए
नजर, जैसे लेने मुझे, जैसे लेने मुझे एक अर्श मकाम आया है, एक बीमार का खत बाप के नाम आया है। खत के आखिर में ये बीमार ने तहरीर किया, कहना हर एक को आदाब, सकीना को दुआ, चूमना मेरी तरफ से अली असगर का गला, अपने सब छूट गए, अपने सब छूट गए, कैसा ये निजाम आया है, एक बीमार का खत बाप के नाम आया है। पढ़ के खत बैठ गए, थाम के दिल शाहे ज़मन, पढ़ के खत बैठ गए, थाम के दिल शाहे ज़मान, और कासिद से ये फरमाया बसत रंजो फुगा, लुट गया फूला फला आज मोहम्मद का जहां, हाय परदेस में, हाय परदेस में कैसा ये मकाम आया है, एक बीमारी का खत बाप के नाम आया है, एक बीमारी का खत बाप के नाम आया है। नारे सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अब हम पेशखानी के लिए गुजारिश करते हैं मोहतरमा शबाना जैदी साहिबा से, जो आज हमारे बीच दिल्ली से हैं। मोहतरमा शबाना। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। हाज़रीन मजलिस, सलामुन अलैकुम सभी को। वालेकुम। वॉइस आ रहा है मेरा? आप सुन पा रहे हैं? जी जी बिल्कुल साफ आ रहा है, क्लियर है बिल्कुल। मजलिस का आगाज करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद आले मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद आले मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद आले मुहम्मद। PDF खोलो। मौत जब साहिबे किरदार से टकराती है, मौत जब साहिबे किरदार से टकराती है, और वो नहीं मरता, मौत हार जाती है, वो नहीं मरता, मौत हार जाती है, और मौत जरिया है मुलाकाते अली का, वरना
मौत है दर के गुलामों कहाँ आती है। सुभान मौत अल्लाह। है दर के गुलामों कहाँ आती है। मौत जब साहिबे नारे सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। चार मिसरे और आपकी समाज करवाती हूँ। खुल्द में खुद अपना घर तैयार करने दीजिए। खुल्द में खुद अपना घर तैयार करने दीजिए। और मुझको मद है दरे करार करने दीजिए। मुझको मद है दरे करार करने दीजिए। खुद में खुद अपना घर तैयार करने दीजिए। और कब्र में मैंने फरिश्तों से कहा हट जाइए। कब्र में मैंने फरिश्तों से कहा हट जाइए। पहले मौला का मुझे दीदार करने दीजिए। पहले मौला का मुझे दीदार करने दीजिए। खुल्द में खुद अपना घर नारे सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। चंद अशार आपकी समात हजरत अली की शान में जो असरा बाजी की फरमाइश को मैं सुनाना चाहती हूँ। एक मर्तबा सलवात पढ़ दीजिए आप। अल्लाहुम्मा मोहम्मदिन व आले मोहम्मद। तारीख कायनात का उन्वान है अली। तारीख कायनात का उन्वान है अली। रोज़े अज़ल से मरकज़े ईमान है अली। और कुरान से पहले हाफिज़े कुरान है अली। और अल्लाह के वजूद का ऐलान है अली। अल्लाह के वजूद का ऐलान है अली। और लेकर अलम जहाद की हिमायत में आ गया। दीने खुदा तमाम ज़माने पे छा गया। दीने खुदा तमाम
जमाने में छा गया, और सीने में दिल है, दिल में मोहब्बत अली की है, आंखों में अश्क, अश्कों में सूरत अली की है, जो सास है वो सास अमानत अली की है, और हम क्या पैगंबरों को जरूरत अली की है, हम क्या पैगंबरों को जरूरत अली की है, जब भी कभी घिरी है बलाओं में जिंदगी, बेसाख्ता ज़बान से निकला है याले, बेसाख्ता ज़बान से निकला है याले, और इस्लाम एक सच्ची कहानी अली की है, जिब्रील एक खास निशानी अली की है, और नाते अली है क्या ये जवानी अली की है, तस्वीर आज ऐसी बनानी अली की है, और जागे तो लापता का तराना सुनाई दे, सोए तो सारी रात पैगंबर दिखाई दे, सोए तो सारी रात पैगंबर दिखाई दे, और बादे नबी हर एक से आला है मुर्तजा, तारीख ये लहद का उजाला है मुर्तजा, जो रिज़्क़ बांटता है वो वाक़ा है मुर्तजा, और लगता है जो खुदा सा वो बंदा है मुर्तजा, और कानून मुस्तफा का निगहबान है अली, लिखा है जो नबी ने वो कुरान है अली, लिखा है जो नबी ने वो कुरान है अली, और उतरा है जिसके दर पे सितारा वो कौन है, जिसको अलम रसूल ने बख्शा वो कौन है, तलवारों में जो चैन से सोया वो कौन है, मैदान से कभी न जो भागा वो कौन है, वो तारीख चीख उठ के तन्हाई अली, आवाज दी खदीर ने बोला ए अली, आवाज दी खदीर ने मौला अली, सादे कोई भी फातहे खैबर न बन सका, सिद्दीक कोई नफ्से पैगंबर न बन सका, और कोई गनी भी साक़िए कौसर न बन सका, और जिसने जो चाहा बन गया हैदर न बन सका, जिसने
बन गया हैदर न बन सका। लाए ज़माना ऐसे किसी बूतराब को लौटा सके जो डूबे हुए आफ़ताब को, लौटा सके जो डूबे हुए आफ़ताब को। तारीख़ कायनात का। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व एक मरतबा खानदान ज़हरा पर बुलंद तरीन सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। सूरह फातिहा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले एक सूरह फातिहा बराए साले सवाब सब पढ़ दीजिए। एक बार नाम बता दीजिए आप। सैयद तहजीबुल हसन आब्दी, वल्द सैयद याकूब हुसैन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बहुत बहुत शुक्रिया शबाना। ज़ख्मी अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद वजह। जोरन में मालिक कोनो मका हुआ, खुर्शीद दिलहू की नफक में निहा हुआ। वो बह गया तो जिसमें बहुत नातवा हुआ। हिरने पे सर निगो इमाम ज़मा हुआ। हिरने पे सर निगो इमाम ज़मा हुआ। गशिया गया जमीन पे गिर, गशिया गया जमीन पे गिरे राहवार से। अरे ज़हरा बरहना सर निकल आई मज़ार से। अरे ज़हरा बरहना सर निकल आई मज़ार से। ज़हरा सर निकल आई मज़ार से। अरे कोई न था जो खाक से मजलूम को उठाए, कोई न था के होठों से पानी जरा लगाए, कोई न था के गर्द रुके पाकी हटाए। कोई न था के फातिमा के लाल को बचाओ। कोई न था के फातिमा के लाल को बचाओ। आदा पुकारते थे कि प्यासे को मार लो, खुलता के नबी के नवासे को मार लो। अरे खुलता के नबी के नवासे को मार लो। खुलता के नबी के नवासे को मार लो। अरे बाज आओ इसके
दिल से अज बहर किरदगार, मेहमा पे कोई करता है ये जुल्म बेशुमार, हर जख्म तन से छूट रही है लहू की धार, दम तोड़ता है खाक पे हर ज़हरा का गुलजार, दम तोड़ता है खाक पे ज़हरा का गुलजार, क्यों मारते हो फातिमा ज़हरा के लाल को, करते हो क्यों तबाह पैगंबर की आल को, अरे करते हो क्यों तबाह पैगंबर की आल को, करते हो क्यों तबाह पैगंबर की आल को। अरे ज़ैनब तो कह रही थी ये सर पीट पीट कर, अरे और तीर चल रहे थे बराबर हुसैन पर, बानो पुकारती थी ये अरे लुटता है मेरा घर, अरे चिल्लाती थी सकीना मैं होती हूँ बेपदर, चिल्लाती थी सकीना मैं होती हूँ बेपदर, अरे खौफे खुदा है कुछ ना पैगंबर से डरते हो, मेरे गरीब बाप को क्यों कत्ल करते हो, मेरे गरीब बाप को क्यों कत्ल करते हो, मेरे गरीब बाप को क्यों कत्ल करते हो, अरे मारो मेरे पदर को न बेजुर्म बेगुनाह, ऐ जालिमों करो मेरे बचपन पे तुम निगाह, पोती हूँ फातिमा की न मुझको करो तबाह, अरे अर्शे खुदा को लाएंगे जुम्बिश में मेरी आँख, अर्शे खुदा को लाएंगे जुम्बिश में मेरी आँख, अरे घेरे हो किस लिए शहवाला को आने दो, अरे लिल्लाह मुझ तलक मेरे बाबा को आने दो, अरे लिल्लाह मुझ तलक मेरे बाबा को आने दो, लिल्लाह मुझ तलक मेरे बाबा को आने दो, अरे जी जाऊंगी जो अपने पदर को मैं पाऊंगी, फिर के गिर्द बाप के कुर्बान जाऊंगी, कुर्ते से खून चेहरे अक़दस छोड़ाऊंगी, अरे पानी कहीं मिलेगा तो मुंह में धुलाऊंगी, पानी कहीं मिलेगा तो फिर मैं पिलाऊंगी, अरे बिछड़ी हुई हूँ देर से एक बार देख लो, बाबा का अपने आए दीदार देख लो, अरे बाबा का अपने आए दीदार देख लो, बाबा का अपने आए दीदार देख लो, जख्मी जोरन में माहिर थे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मदिन व आले मोहम्मद। बहुत शुक्रिया शबाना ज़ादी साहिबा का। अब हम गुजारिश करते हैं ज़ाकिर अहले बैत अज़रा आब्दी से कि वो मजलिस का खिताब फरमाएं, और मोमिन लोग आप लोगों से गुजारिश है कि नारे सलवात से ज़ाकिरा का इस्तकबाल करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद।
سورہ فاتحہ. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ومن الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین. اما بعد فقد قال اللہ سبحانہ وتعالی فی کتابہ المبین وهو اصدق الصادقین مولانا ومولى الثقلین جد الحسن والحسین ابی القاسم محمد. اللہ صلی اللہ محمد وآل محمد. اللہ علی دائہم یوم الدین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون والذین هم للزکاة فاعلون. صلوات بھیجے مل کر محمد والے محمد. صلی اللہ محمد. قبل اس کے کہ میں باقاعدہ اپنی تقریر کا آغاز کروں، آپ سب سے درخواست ہے کہ ایک بار سورہ حمد اور 3 بار سورہ قل واللہ کی تلاوت کر کے مرحوم سید تہذیب الحسن عابدی ابن سید یعقوب حسین کی مرحوم کو بطفیل چہاردہ معصومین ہدیہ کریں. حاضرین مجلس، میں نے قرآن حکیم کے مشہور و معروف سورہ مومنون جو ترتیب کے اعتبار سے قرآن میں 23 نمبر کا سورہ ہے، 23 نمبر کا، اس کی 4 آیتوں کو اپنی مجلس کا عنوان قرار دیا ہے. قد افلح المومنون. ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ بے شک مومن کو ہی نجات ہے، مومن ہی کامیاب ہے. اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس سورہ مبارکہ میں آگے کے مقام پہ ارشاد فرمایا اور بتایا کہ یہ مومن کون ہیں. ان مومن کی صفات، ان مومن کی نشانیوں میں سے اللہ نے کچھ ایک کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اعلان کیا کہ بے شک مومن کامیاب ہیں، اور یہ وہ مومن ہیں جو نمازوں میں گڑگڑانے والے ہیں. یہ وہ مومن ہیں جو لغو باتوں یعنی بیکار باتوں سے اپنے آپ کو دور رکھتے ہیں، اور یہی وہ مومن ہیں جو اللہ کی راہ میں زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. عزیزان محترم، ویسے تو مومن کی بہت ساری نشانیاں ہیں اور بہت ساری علامتیں ہیں، بہت ساری اس کی کوالٹیز ہیں جس کی بنیاد پر ہم ایک مومن کو پہچان سکتے ہیں. لیکن انسان جسے مومن کہتا ہے، انسان جسے مومن سمجھتا ہے، ہم اور آپ جسے مومن کہتے ہیں، اور اللہ کسے مومن کہتا ہے، اس میں فرق ہے. اکثر و بیشتر یہ دیکھا گیا ہے کہ اگر کسی نے کچھ خیرات کر دیا، زکوٰۃ اللہ کی راہ میں ادا کر دی، یا کوئی نیک کام کر دیا،
تو ہم اسے مومن کی سند عطا کر دیتے ہیں، ہم اسے مومن کہنے لگتے ہیں۔ بے شک یہ اچھا عمل ہے، بے شک یہ عمل اللہ کو پسند آنے والا عمل ہے، اور ایسا ہونا بھی چاہیے۔ لیکن عزیزان محترم، مومن وہ ہے، اگر آسان لفظوں میں آپ کو سمجھانا چاہوں اور بتانا چاہوں تو یہ کہہ سکتی ہوں کہ مومن وہ ہے جس کے دل میں ایمان کی شمع روشن ہے، جو اللہ کو وحدہ لا شریک مانتا ہے، جس کے دل میں انسانیت کے لیے درد ہے، اور جو اپنی زندگی کو رائے گاہ صرف نہیں کرتا، اپنی زندگی کو بیکار یوں ہی خالی برباد نہیں کرتا ہے، بلکہ جس کی زندگی کا، جس کی حیات کا ایک مقصد ہوتا ہے، اور جو اس مقصد کے تحت اپنی زندگی کے ہر لمحے کو استعمال کرتا ہے اور عالم انسانیت کے لیے جو کنٹریبیوشنز دیتا ہے، اسے مومن کہتے ہیں۔ یہ مومن کی علامت ہے، یہ مومن ہے۔ قرآن نے اس کی وضاحت الگ الگ جگہ کی، اور الگ الگ طریقوں سے اس مومن کے لیے انعام و اکرام کی بات بھی اللہ نے ارشاد فرمائی۔ اللہ نے قرآن کے مختلف سوروں میں یہ بتایا کہ یہ مومن جسے میں کامیاب کہہ رہا ہوں، جو میری نظر میں کامیاب ہیں، وہ مومن وہ ہیں کہ جو دنیا میں بھی اللہ کا خوف رکھتے ہیں، نمازوں کو قائم کرتے ہیں، جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، جو نیکیاں کرتے ہیں، تو ایسے مومن کو اللہ قیامت کے دن اجر عطا کرے گا، اور اجر کے طور پر اس کے لیے جنت، اس کا مقام بتایا گیا، اس کے لیے جنت کی نعمتوں کو رکھا گیا۔ اور ظاہر سی بات ہے، ایک مرد مومن کے اصال ثواب کی مجلس ہے، بیٹیوں نے اپنے باپ کے اصال ثواب کے لیے اس مجلس کا اہتمام کیا ہے، تو مجھے اسی مومن کی شخصیت کو مد نظر رکھتے ہوئے، اسی مومن کے پیکر کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے یہ آپ کی خدمت میں یہ پیغام پہنچانا ہے کہ انسان اپنی زندگی کو کس طرح سے بہتر طریقے سے گزار سکتا ہے، ایک انسان کی بہترین زندگی کیا ہو سکتی ہے۔ اگر اس مرد مومن کی زندگی کا آپ مطالعہ کریں، اس کے بارے میں جانیں اور دیکھیں، تو آپ کو معلوم ہوگا کہ حقیقی معنوں میں مرحوم ایک مرد مومن تھے۔ اس لیے مرد مومن تھے کہ شہر علم اور باب علم سے وابستگی تھی، اس لیے مرد مومن تھے کہ نیکیاں کرتے تھے لیکن دوسروں کو خبر نہیں ہونے دیتے تھے، اس لیے مرد مومن تھے کہ اپنے بچوں کی بہترین تربیت کی، اس لیے مرد مومن تھے کہ کبھی بھی انہوں نے کسی کا حق نہیں مارا، اس لیے مرد مومن تھے کہ اپنی زندگی کے ہر لمحے کو انہوں نے صحیح طریقے سے اس کا استعمال کیا۔ تو اسی مرد مومن کی شخصیت کو مد نظر رکھتے ہوئے قرآن اور ائمہ اکرام کی حدیثوں کے حوالے سے اس سورہ مبارکہ کی وضاحت آپ کی خدمت میں پیش کروں گی۔ سورہ مومنون کی یہ آیت کہ مومن وہ ہے جو کامیاب ہے، مومن وہ ہے جو اللہ کی نظر میں جسے نجات ملے گی، وہ مومن نمازوں کو قائم کرتے ہیں، وہ مومن بیکار کی باتوں سے خود کو دور رکھتے ہیں، وہ مومن اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ اور عزیزان محترم، یہ تو قرآن سامق کے اعلانات ہیں، یہ تو اللہ کے کلام برحق کا اعلان ہے، لیکن قرآن ناطق نے جب ان چیزوں کو ہم تک پہنچایا تو وہ اقوال معصومین کی شکل میں ہم تک آئے، وہ اقوال معصومین ہیں، وہ حدیث ائمہ طاہرین ہیں۔ تو آئیے ان حدیثوں میں سے چند ایک آپ کی خدمت میں پیش کر دوں اختصار کے ساتھ، کہ طاؤس یمانی ہمارے اور آپ کے چوتھے امام، امام سید سجاد زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی ہیں۔ طاؤس یمانی نے مولا سے سوال کیا، چوتھے امام سے سوال کیا کہ مولا، مومن کی علامت کیا ہوتی ہے، مومن کی نشانیاں کیا ہوتی ہیں، ہم کیسے پہچانے کہ ایک شخص مومن ہے یا نہیں ہے؟ اور اس سلسلے میں بتا دوں، جب میں لفظ مومن کا استعمال کر رہی ہوں تو میرا مفہوم مرد کے لیے بھی ہے اور عورت کے لیے بھی ہے۔ اگر وہ مرد نیک کام کرتا ہے تو مومن ہے، اگر کوئی عورت نیک کام کرتی ہے تو وہ مومنہ ہے، اور یہ حدیث دونوں کے لیے ہے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو۔ طاؤس یمانی کا یہ سوال کہ مولا، کسی مومن کو کیسے پہچانے، اس کی کیا نشانیاں ہوتی ہیں، اس کے اندر کیا کوالٹیز ہوتی ہیں؟ تو امام نے کہا کہ طاؤس یمانی، ایک مومن کے اندر کم سے کم 5 صفات کا پایا جانا لازمی ہے۔
ان 5 صفات کی، ان 5 خوبیوں کی بنیاد پر تم مومن کی شناخت کر سکتے ہو، اسے پہچان سکتے ہو۔ طاؤس یمانی نے کہا مولا ارشاد فرمائیے، تفصیل بیان کیجیے۔ مولا نے کہا بے شک طاؤس یمانی، سنو، مومن کی پہلی علامت یہ ہے کہ وہ مجمع میں بھی مومن ہوتا ہے اور تنہائی میں بھی مومن ہوتا ہے۔ اللہ اکبر، کتنے خوبصورت یہ جملے ہیں حاضرین مجلس۔ امام کا قول، امام یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ ایک مومن لوگوں کی بھیڑ میں بھی، لوگوں کے مجمع میں بھی مومن ہوتا ہے، سب کے سامنے بھی مومن ہوتا ہے اور تنہائی میں بھی مومن ہوتا ہے۔ یہ بہت آسان کام نہیں ہے، یہ بہت مشکل کام ہے کہ ہم اپنے کو لوگوں کے سامنے تو مومن یا مومنہ ظاہر کریں، لیکن تنہائی میں ہمارا کردار، ہمارا عمل اس پائے پر نہ ہو، اتنا پائیدار نہ ہو، اتنا معیاری نہ ہو۔ تو امام یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ مومن مجمع میں بھی مومن ہوگا اور تنہائی میں بھی مومن ہوگا، یعنی اسے گناہ کرنے کا موقع ملے، اس کے باوجود وہ تنہائی میں کوئی گناہ نہ کرے، کوئی عیب نہ کرے، کوئی برائی نہ کرے، تو وہ مومن ہے۔ اب اس حدیث کو، مولا کے اس قول کی اگر تھوڑی سی تفصیل بیان کروں تو میں کہہ سکتی ہوں کہ اس حدیث کے 2 پہلو ہیں، اس قول کے 2 پہلو امام بتانا چاہ رہے ہیں۔ پہلا تو یہ کہ انسان مجمع میں بھی مومن ہو اور تنہائی میں بھی مومن ہو، یعنی کہ اس کو مواقع ملے لیکن وہ گناہ نہ کرے، مجمع میں لوگوں کے ڈر سے نہ کرے اور تنہائی میں اللہ کے خوف سے نہ کرے، تو وہ مومن ہے۔ اور دوسرا پہلو اس کا یہ ہے عزیزان محترم کہ انسان جہاں سب اسے پہچانتے ہوں وہاں تو وہ اچھا برتاؤ کرے، وہاں اس کا بیہیویئر اچھا ہو، لیکن جہاں پر لوگ اسے نہ جانے وہاں پر وہ گناہ کرے، وہاں پر وہ برائیاں کرے، اور یہ دل میں خیال کرے کہ یہاں مجھے کون دیکھ رہا ہے، یہاں مجھے کون جانتا ہے۔ تو اس حدیث کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ انسان کو جاننے والے لوگ موجود ہوں تو ان کے درمیان بھی وہ اچھا بن کر کے رہے، نیک بن کر کے رہے، اس کا اخلاق اچھا ہو، اس کا کردار بہترین ہو، وہ اچھی طرح سے لوگوں کے ساتھ پیش آئے، اور اگر جہاں پہ نہ جاننے والے لوگ ہوں وہاں پر بھی ہو، اور وہ چاہے لوگوں کے درمیان ہو یا تنہائی میں ہو۔ عزیزان محترم، آج کا دور دیکھیں، آج کا دور موبائل کا، نیٹ ورک کا زمانہ ہے۔ آپ موبائل پہ کیا کر رہی ہیں کسی کو کوئی علم نہیں ہوتا، آپ تنہائی میں بیٹھی ہوئی ہیں اور موبائل آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ چاہیں تو اس پہ اچھی چیزیں بھی دیکھ سکتی ہیں، آپ چاہیں تو اس پہ بری چیزیں بھی دیکھ سکتی ہیں۔ تو یہ حدیث، یہ قول، یہ مومن کی علامت آج سے 1400 سال پہلے بھی اتنی ہی اہم اور ضروری تھی، اور آج بھی اتنی ہی اہم ہے کہ انسان جس لمحہ، جس وقت اس کے دل میں خوف خدا پیدا ہو جاتا ہے تو بھلے ہی وہ تنہائی میں کیوں نہ ہو، وہ کبھی بھی گناہ نہیں کرے گا۔ تو امام یہ ارشاد فرما رہے ہیں، تو امام یہ کہہ رہے ہیں کہ مومن کی پہلی علامت یہ ہے کہ وہ چاہے لوگوں کے درمیان ہو یا اکیلا ہو، کبھی بھی وہ گناہ نہیں کرتا۔ عزیزان محترم، مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا اس سلسلے میں اور آپ کی خدمت میں پیش کر دوں کہ یہ ایک استاد کا واقعہ ہے۔ چونکہ آپ مرحوم استاد بھی تھے تو ظاہر سی بات ہے میں یہ چاہوں گی کہ طالب علم کے حیثیت سے، میں خود ایک طالب علم کی حیثیت سے اس نقطے کو آپ کے سامنے رکھوں، اس گوشے کو آپ کے سامنے رکھوں کہ ایک استاد تھے پرانے زمانے میں، پچھلے زمانے میں، بہت پہلے کی بات ہے، ایک استاد تھے اور وہ استاد ضعیف ہو گئے، اور انہوں نے اعلان کیا کہ اب میں ضعیف ہو گیا ہوں اور یہ چاہتا ہوں کہ میرے بعد اس مدرسے کو، اس انسٹیٹیوشن کو چلانے کے لیے کوئی ایسا لائق میرا اسٹوڈنٹ آ جائے، اور تاکہ میں اس کے حوالے ساری ذمہ داریاں اس انسٹیٹیوشن کی کر دوں اور میں ریٹائرمنٹ لے لوں اور میں یہاں سے چلا جاؤں۔ تو استاد نے تمام اپنے شاگرد، اپنے اسٹوڈنٹس کو بلایا اور بلانے کے بعد ان سے کہا کہ دیکھو میرا یہ ارادہ ہے اور میں یہ چاہتا ہوں کہ تم میں سے کسی ایک کو یہاں کا پرنسپل یا یہاں کا ایڈمنسٹریٹر بنا دوں اور اس کے بعد میں چلا جاؤں۔ استاد نے تمام طالب علموں کے ہاتھ میں ایک کبوتر دیا، اور کبوتر دینے کے بعد انہوں نے کہا جاؤ اس کبوتر کو لے کے بہت دور جانا یا کہیں تنہائی میں جانا، ایسی جگہ اس کو ذبح کرنا، اس کو ختم کرنا اس کی زندگی کو کہ جہاں کوئی دیکھنے والا نہ ہو، تمہارے اس عمل کو کوئی دیکھے نہیں، اور اس کو ذبح کر کے اس کبوتر کو میرے پاس لیا اور پھر میں جس کو لائق سمجھوں گا اس عہدے کے، میں اس کو یہ پوزیشن دے دوں گا۔ تمام اسٹوڈنٹس وہ کبوتر لے کر کے گئے، اور لے جانے کے بعد
थोड़ी देर के बाद वापस आए और आने के बाद उस्ताद की खिदमत में वो पेश किया मरा हुआ कबूतर। उस्ताद ने पूछा कहाँ ज़िबा किया? एक ने कहा उस्ताद मैंने इसे पहाड़ की चोटियों पर ज़िबा किया और जहाँ कोई देखने वाला नहीं था। एक ने कहा मैं सहरा, मैं जंगल में चला गया था उस्ताद, और मैंने जंगल में जा करके पत्थरों के दरमियान, चट्टानों के दरमियान इसको ज़िबा किया और मुझे यकीन है कि मुझे किसी ने नहीं देखा। तीसरे ने कहा कि मैं अपने घर के कोने में गया और उस हुजरे में गया जहाँ कोई मुझे नहीं देख रहा था, मैंने उसको ज़िबा किया। चौथे ने कुछ और बात कही। गरज के तमाम लोग उस परिंदे को ज़िबा करके उस्ताद के पास लाए, लेकिन एक ऐसा शागिर्द था जो जिंदा उस कबूतर को लेकर के वापस लौटा था। उस्ताद ने उसको देखा और अपने पास बुलाया और कहा मैंने तुम्हें हुक्म दिया था ना कि इस कबूतर को ले जाओ और इसे ज़िबा कर दो, तुमने इसे ज़िबा क्यों नहीं किया? तो वो कहने लगा उस्ताद आपने हुक्म तो दिया था, लेकिन साथ ही साथ आपने ये शर्त लगा दी थी कि ऐसी जगह इसे मैं ज़िबा करूं जहां इसे देखने वाला कोई ना हो। उस्ताद मैंने तलाश की जगह कि मुझे कोई ऐसी जगह मिल जाए जहां इसको देखने वाला मेरा परवरदिगार न हो, मेरा मालिक, मेरा खुदा मेरे इस अमल को न देख रहा हो। लेकिन मैं क्या करूं उस्ताद, मैंने हर जगह अपने परवरदिगारे आलम को पाया। मैंने पहाड़ की चोटियों पर भी उसके जलवे को देखा, मैंने सहरा में भी अपने रब को पाया, मैंने घर के अंदर भी उसको पाया, वो तो हर जगह मौजूद है। तो ये कैसे हो सकता है कि मैं किसी की जान लूं और मेरा खालिक, मेरा परवरदिगार, इस कायनात को बनाने वाला न देख रहा हो? अजीजों, जैसे ही उस शागिर्द ने, उस स्टूडेंट ने ये जवाब दिया, उस्ताद ने उसे गले से लगा लिया और कहा तुम ही इस ओहदे के लायक हो क्योंकि तुम्हारे दिल में खौफे खुदा है। अजीजों, तन्हाई की शर्त थी, लेकिन देखिए तालिब इल्म ने उस्ताद की तालीमात को मद्देनजर रखते हुए उसे गौर से सुना और जाहिर सी बात है अपने किरदार को पेश किया और ये बता दिया कि इंसान छोटे से छोटा अमल भले ही वो लोगों के दरमियान न करे, अगर तन्हाई में भी करता है तो उसको देखने वाला उसका परवरदिगार मौजूद होता है। सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तो ये पहली चीज बताई गई कि मोमिन जो होता है उसके दिल में खौफ खुदा होता है, चाहे वो लोगों के दरमियान हो या तन्हा हो। और दूसरी चीज जो इमाम ने फरमाई, उसमें इमाम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ने उसको जो हाथ दिए हैं वो खैरात करने वाले हाथ होते हैं, यानी कि अल्लाह ने जो कुछ उसे अता किया है वो राह मौला में अपने परवरदिगार के नाम पर खर्च कर देता है। वो देखता है कि किस चीज की जरूरत है लोगों को। मिसाल के तौर पर अगर कोई आलिम है और वो देख रहा है कि उसके इल्म की जरूरत है जमाने के, तो वो इल्म को खर्च कर देता है। अगर किसी को अल्लाह ने दौलत दी है और वो शख्स देख रहा है कि लोगों को उसकी दौलत की जरूरत है, तो वो अल्लाह की राह में अपनी दौलत को खर्च कर देता है। यानी अल्लाह की दी हुई नेमतों को जब इंसान खर्च करने लगता है तो परवरदिगार आलम ने ये वादा किया है कि तुम जितना खर्च करोगे मैं इजाफा करता चला जाऊंगा। अजीजाने मोहतरम, और यही वजह है कि मौलाए कायनात ने इल्म और माल के हवाले से जो हदीस बयान की, उसमें मौला ने ये इरशाद फरमाया है अपने एक सहाबी को कि देखो, माल की हिफाजत इंसान करता है लेकिन इल्म इंसान की हिफाजत करता है, और माल खर्च करने से घटता है लेकिन इल्म जितना खर्च किया जाए उसमें उतना ही इजाफा होता है। तो अल्लाह जो भी अता करता है मोमिन को, वो अल्लाह की राह में खर्च करने वाला होता है, उसे बचा करके नहीं रखता है, क्योंकि इसका भरोसा वो तवक्कुल अल्लाह पर करता है। अजीजाने मोहतरम, इसके बाद मौला ताऊसे यमानी को हमारे चौथे इमाम मोमिन की निशानियों में एक निशानी ये बताते हैं कि चाहे कैसे ही हालात हो, अगर सख्त हालात हो, गुर्बत है, गुर्बत के हालत में भी उसके पास तंगी है, पैसों की कमी है, कम है उसके पास, अजीजाने मोहतरम, उसमें भी वो लोगों की जरूरतों को पूरा कर दे। अल्लाह अकबर, कितने खूबसूरत ये जुमले हैं मौला के, और कितनी खूबसूरत ये बात है मौला की। अजीजों, अगर अल्लाह ने आपको अता किया है और आपने किसी को दे दिया, ये यकीनी सवाब का काम है, अच्छा काम है, नेक काम है, लेकिन आपके पास कम है या आपके पास नहीं है, उसके बाद आपने दिया और उसमें भी आपने बेहतर दिया जो आपके पास। जनाबे फातिमा ज़हरा के लिए अगर देखें बीपीओ, तो आपको मालूम होगा कि जब आप मौलाए कायनात के घर रुखसत होकर के आई तो शब उरूसी, जिस दिन आपकी शादी हुई थी, उस रात दरे अली पर एक साइल ने आवाज दी है कि है कोई अल्लाह की राह में जो मुझे लिबास अता कर दे।
जनाब फातिमा ज़हरा के पास सिर्फ 2 लिबास थे, 2 जोड़े थे, एक जो वो लेकर के आई थी और एक जो पहने हुए थी उस शब में। जनाब फातिमा ज़हरा ने बेहतरीन लिबास जो आपने ज़ेब-ए-तन किया हुआ था वो अल्लाह की राह में दे दिया। आप चाहती तो पुराना कपड़ा देती और साहिल की हाजत पूरी हो जाती, हाजत पूरी हो जाती। लिबास की तो शर्त थी, नए और पुराने की शर्त नहीं। अल्लाह नीयत देख रहा था, अल्लाह ने नीयत को देखा और कहा मेरी ऐसी कनीज़े खास मेरी राह में, अल्लाह की राह में अता करेगी तो जाहिर सी बात है जनाब फातिमा जैसी बीवी कैसे वो बोसीदा लिबास देती, किस तरह से वो अल्लाह की राह में। तो जनाब फातिमा ने बेहतरीन का इंतखाब किया, जो बेस्ट था आपके पास, उन दोनों में भी जो सबसे अच्छी चीज थी जनाब फातिमा ने उसे राह मौला में खर्च कर दिया। उसके बाद इमाम ये फरमाते हैं कि मोमिन की ये अलामत है, और ये बहुत खूबसूरत और बहुत अहम अलामत इमाम ने बताई कि वो मोमिन जो है जान का जहां खतरा न हो वहां भी सच बोले, और जहां जान का खतरा हो वहां पर भी सच बोले तो वो मोमिन होता है। ये मोमिन की अलामत होती है कि वो मौत के खौफ से कभी भी झूठ नहीं बोलता है, हमेशा वो सच बोलता है। ऐसे माहौल में भी, ऐसी सिचुएशन में भी जब उसकी जान का कोई खतरा ना हो तब भी वो सच बोलता है। और अगर उसे ये एहसास हो जाए, उसे ये मालूम हो जाए कि सच बोलने के एवज उसकी गर्दन काट दी जाएगी तो भी वो सच बोलता है। हमारा सलाम हो कंबर आप पर, हमारा सलाम हो मीसम आप पर, हमारा सलाम हो हुजरे अदी आप पर, कि आपको मालूम था कि अगर हम मदह अली करेंगे, फजाइल अली बयान करेंगे, उसके बाद हमारी गर्दनें सलामत नहीं रहेंगी, उसके बाद भी सच बोला। तो अली वाले दार पर चढ़ करके भी सच बोलते हैं, अगर मौत सामने हो उसके बाद भी सच बोलते हैं। तो ऐसे ही लोगों को हम ये कहते हैं कि ये कनीज़ाने हैदर कर्रार हैं या गुलामाने हैदर कर्रार हैं। सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। उसके बाद आखिरी जो निशानी बताई चौथे इमाम ने वो है कि वो सब्र करते हैं हालात चाहे जैसे हो, तकलीफों को वो दूसरों के सामने रोते धोते नहीं है, ये नहीं शिकवा नहीं करते कि मैं गुर्बत में हूँ, मेरे यहाँ बीमारी है, मुझे ये तकलीफ है, दूसरों के शानों पर अपना सर रख करके रोते नहीं है। वो जो है अपनी प्रॉब्लम्स को खुद रिजॉल्व करते हैं, अपने मसाइल को खुद वो हल करने का तरीका ढूंढते हैं और उन मसलों पर शुक्रगुजार होते हैं। ये सोच कर सब्र कर लेते हैं कि अल्लाह ने अगर ये मुश्किलें डाली हैं तो ये मुश्किलें हल भी हो जाएंगी। तो इसीलिए अजीज़ाने मोहतरम आजकल के जो हालात हैं इस पे अल्लाह की बारगाह में हाथों को दुआ के लिए बुलंद करिए और ये सोच करके खालिक कायनात से आप और हम दुआ करें कि आजकल के जो हालात हैं, ये जो कोरोना की बीमारी है, जो ये वबा है, फिलहाल है कुछ दिनों के लिए और इंशाअल्लाह ये वक्त भी टल जाएगा और ये बला भी हमसे दूर हो जाएगी, क्योंकि आपके सर पर इमाम ज़माना का साया मौजूद है ना, आपका सरपरस्त इमाम मौजूद है। तो आप हाथों को दुआ करिए और इमाम ये बताते हैं कि ये मोमिन की अलामत है कि वो मुश्किल हालात में भी, वो मुश्किल माहौल में भी, वो मुसीबतों में भी सब्र करता है। वो अपने सब्र का शिकवा इंसानों से नहीं करता। ये इंसान से शिकवा करके क्या मिलेगा? आपने कभी देखा है कि किसी का गम किसी ने उठा लिया हो, उस बार को किसी ने उस बोझ को उठाया हो? ऐसा नहीं होता है। अल्लाह ने जो जिस पर डाला है उसी को वो काटना होता है। तो इमाम ये इरशाद फरमाते हैं कि मोमिन की एक अलामत ये भी है कि वो मोमिन मुसीबतों में सब्र करता है और शुक्र के कलमात अपनी जबान से अदा करता है। तो अजीज़ान मोहतरम, ताऊस यमानी को चौथे इमाम की इरशाद करदा ये अक़वाल, ये मौला के कलाम, ये मौला की हदीस बहुत अहम है। इसके अलावा अगर हम देखें मोमिन की अलामतों में और मोमिन की निशानियों में कि मोमिन कौन होते हैं, और कुरान का ये सूरह मोमिनून क़द अफ़लहुल मोमिनून की जो तफसीर बयान कर रहा है, जिसमें ये बात बताई जा रही है कि मोमिन ही कामयाब है, मोमिन ही को नजात है। तो इस सिलसिले में हमारे और आपके आखिरी रसूल की भी एक हदीस मुझे मिली। रसूल अल्लाह ने 7 अलामतें बताई हैं, जिसमें से तकरीबन 4 अलामतें जो चौथे इमाम ने इरशाद फरमाई हैं वही हैं, लेकिन इसके अलावा कुछ अलामतें रसूल खुदा ने अलग बताई हैं।
اس میں ایک علامت جو بتائی ہے رسول اللہ نے، چونکہ یہ رمضان کا مہینہ ہے تو اس علامت کا ذکر میں آپ سے ضرور کرنا چاہوں گی بیویوں۔ اس علامت میں کہ مومن کی پہچان یہ ہے کہ مومن مکمل روزہ رکھتا ہے۔ رسول اللہ یہ ارشاد فرما رہے ہیں مومن کی پہچان میں کہ ایک مومن وہ ہے جو مکمل روزہ رکھے۔ تو آپ سوال شاید مجھ سے کر سکتی ہیں کہ یہ آپ نے یہ کیا بیان کر دیا، اس کا مفہوم کیا ہے؟ آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ کیا ہم اور آپ پورا روزہ نہیں رکھتے ہیں؟ روزہ شاید آپ مکمل کا جو سینس ہے، اس کے میننگ ہے، شاید آپ یہ لگا رہی ہیں کہ اس کے معنی یہ ہے کہ ایک مقرر وقت پہ روزہ شروع ہو اور ایک مقرر وقت پہ روزہ ختم ہو جائے، یعنی سحر سے لے کر کے افطار تک کے وقت کو کمپلیٹ روزہ کہتے ہیں۔ تو عزیزان محترم، چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک شخص نے جب اس کی تفصیل پوچھی اور اس کی وضاحت چاہی تو امام نے کہا اس کا مفہوم تم سمجھے نہیں، اس کا مفہوم یہ نہیں ہے کہ نماز فجر کے وقت سے روزہ شروع ہو کر کے اور مغرب تک رہے، اس کو کمپلیٹ روزہ یا مکمل روزہ نہیں کہتے ہیں۔ دیکھو مکمل روزے کی شرائط ہوتی ہیں۔ سبحان اللہ، کیا کہنا میرے مولا نے اس مکمل روزے کی وضاحت کی کہ ایک مومن ہمیشہ مکمل روزہ رکھتا ہے۔ جس طرح سے نماز کا مکمل ہونا ضروری ہے کہ جب تک نماز میں نیت نہ کی جائے نماز مکمل نہیں ہوتی، جب تک خیرات میں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا ارادہ نہ ہو وہ خیرات اور زکوٰۃ نہیں ہوتی۔ اسی طرح سے ایک روزہ بھی اس وقت تک مکمل نہیں ہوگا جب تک ان شرائط کو، ان کنڈیشنز کو نہ مانا جائے۔ عزیزو یہ ہے کیا؟ تو امام نے یہ فرمایا کہ دیکھو جب ایک انسان روزہ رکھتا ہے تو اس کے جسم کے اجزاء بھی روزہ رکھتے ہیں، اس کی آنکھیں بھی روزہ رکھتی ہیں، اس کی زبان بھی روزہ رکھتی ہے، اس کے ہاتھ بھی روزہ رکھتے ہیں، اس کا جسم مکمل طور پر روزہ رکھتا ہے۔ اور دیکھو جیسے ہی تم نے روزہ رکھا، نیت کی، اس کے بعد تم عبادتوں میں شامل ہو جاتے ہو، تمہارا شمار عبادت گزاروں میں ہونے لگتا ہے۔ لیکن ادھر تم نے اس زبان کا استعمال کسی کی غیبت کے لیے کیا، اپنی آنکھوں کا استعمال کسی بے حیائی کے لیے کیا، کسی برے کام کو دیکھنے کے لیے کیا، اپنے کان کا استعمال کسی کی بری باتوں کو سننے کے لیے کیا، اپنے دل کا استعمال کسی کے بغض کے لیے کیا، اپنے ہاتھوں کا استعمال کسی یتیم کا حق تلفی کرنے کے لیے کیا، کسی کا حق مارنے کے لیے کیا، اپنے پیروں کا استعمال تم نے کسی بری جگہ پر جانے کے لیے کیا، تو ویسے ہی تمہارا روزہ بیکار ہو جاتا ہے، وہ کمپلیٹ روزہ پھر نہیں رہتا ہے۔ تو روزہ مومن ہمیشہ مکمل روزہ رکھتا ہے، یعنی کہ جب وہ روزہ رکھتا ہے تو اس کی آنکھیں بھی روزہ رکھتی ہیں، اس کی زبان بھی روزہ دار ہو جاتی ہے، اس کے کان بھی روزہ رکھتے ہیں، وہ اپنے ہاتھوں سے نیک کام کرتا ہے، اپنے زبان سے اچھے کلمات ادا کرتا ہے، وہ اپنے کانوں کا استعمال پروردگار کی مدح و ثنا کے لیے، اچھائی چیزوں کے لیے، اچھی چیزوں کو چننے کے لیے کرتا ہے۔ تو امام یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ مومن کی ایک یہ بھی علامت ہے کہ جب وہ روزہ رکھے گا تو اس کا روزہ مکمل ہونا چاہیے۔ صلوات بھیجے مل کر محمد والے محمد۔ اور آخری علامت، اور اس کے بعد ربط مصائب، آخری علامت جو رسول اللہ کے اقوال سے میں نے عرض کی ہے اور میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہی ہوں کہ ایک مومن کی نشانی جو رسول اللہ نے ارشاد فرمائی ہے وہ ہے اس کا چہرہ، کھلا ہوا چہرہ۔ ہمارا اور آپ کا آخری رسول ارشاد فرما رہا ہے اپنے صحابی کو کہ دیکھو مومن کی علامت یہ ہوتی ہے کہ اس کا چہرہ کھلا ہوا رہتا ہے، یعنی اس کا چہرہ کسی کو دیکھ کر کے بگڑ نہیں جاتا، اس کی پیشانی پر شکن نہیں آ جاتی، وہ عجیب عجیب طرح سے منہ نہیں بنانے لگتا ہے۔ آپ نے اکثر و بیشتر لوگوں کو دیکھا ہوگا کہ جو کسی کے آنے پر، جو کسی کی وجود پر، جو کسی کی شخصیت پر، جو کسی کے پیکر کو جب کرٹیسائز کرتے ہیں تو عجیب عجیب طرح سے منہ بناتے ہیں، آنکھوں سے اشارہ کرتے ہیں، اپنے ہاتھوں سے اشارہ کرتے ہیں یا منہ کو پھیر لیا کرتے ہیں تاکہ اس آنے والے کو یہ احساس ہو جائے کہ اس کا استقبال نہیں کیا جا رہا ہے، اس کے آنے سے وہ شخص خوش نہیں ہوا یا وہ صاحبہ خوش نہیں ہوئی ہیں، تو اپنے چہرے کو وہ بگاڑ لیا کرتے ہیں۔ لیکن یہ مومن کی علامت نہیں ہے، یہ تو صاحب ایمان کی علامت نہیں ہے، یہ زمین پر چلتے پھرتے جنتی کی علامت نہیں ہے۔ عزیزان محترم، رسول نے ارشاد فرمایا کہ مومن کا چہرہ ہمیشہ شاداب رہتا ہے، کھلا ہوا رہتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ وہ مسکرا رہا ہے۔
मुस्कुराता हुआ चेहरा होता है, रोशन चेहरा होता है। अरे मेरी जाने कुर्बान जाएं, हमने तो चंद ऐसे रोशन चेहरे देखे कि जिन चेहरों को देखने के बाद नजरान के ईसाई वापस चले गए थे। हमने तो ऐसे रोशन चेहरे देखे कि जो दरे सैयदा पर आया रसूल और आने के बाद अपनी बेटी जनाबे फातिमा जहरा से कहता है कि ए फातिमा जहरा, मैं अपने बदन में ज़ोफ महसूस कर रहा हूँ, ए मेरी बेटी जाओ चादर यमानी लेकर के आओ। जनाबे फातिमा जहरा कहती हैं कि मैं चादर लेकर के आई और लाने के बाद मैंने अपने बाबा को दिया और मैंने अपने बाबा के चेहरे अक़दस पर जब नजर की तो मैंने क्या देखा, वैजा वजहो यतलालो का अन्नहुल बद्रो फी लैलते तमाम ही व कमाले। मैंने अपने बाबा के चेहरे को देखा तो वो चेहरा इतना ज्यादा रोशन था, वो चेहरा इतना ज्यादा चमक रहा था कि जैसे 14वीं रात का चांद चमकता हो। सलवात भेजे मोहम्मद लैलते तमाम ही व कमाले। मैंने ऐसा चेहरा देखा जैसे 14वीं का चांद। अजीजाने मोहतरम, ये मोमिन की अलामत है। तो एक मोमिन का चेहरा चमकता हुआ होता है, रोशन चेहरे का वो मालिक होता है। और अजीजाने मोहतरम, ये तो सिर्फ एक रोशन चेहरा था जिसको जनाबे फातिमा जहरा ने 14वीं के चांद से ताबीर दी। और उसके बाद आपको हदीसे केसा की वो मंजर कशी मैं करना चाहती हूँ और वो वाकया आपकी जहन अजान आलिया तक पहुंचाना चाहती हूँ कि जनाबे फातिमा जहरा रावी है इस वाक़े की, वो मुहद्दिसा, वो सिद्दीक़े ताहिरा कि जनाबे फातिमा जहरा कहती हैं कि एक एक करके जब चादर यमानी में मेरे बाबा के साथ मेरा बेटा हसन, मेरा छोटा बेटा हुसैन और मेरे शौहर अली और मैं खुद जब चादर यमानी के अंदर आई तो जानती हैं क्या हुआ, वो रोशन चेहरे जब यकजा हुए तो उनकी नूर की शुआओं ने इतना ज्यादा मलाइका की सफ में तलातुम मचा दिया, इतना ज्यादा ये नूर पहुंचा कि मलाइका कहने लगे कि परवरदिगारे आलम अब नूर की ताब नहीं आती, बता दी ये कौन सा नूर है, बता दी ये किसका नूर है जो आज जमीन से छन करके अर्श की बुलंदियों तक जा रहा है। तो खालिक़े कायनात ने तारुफ कराने के लिए जिस बीबी का और जिस मोमिना का इंतखाब किया उसे फातिमा जहरा कहते हैं। और अजीजाने मोहतरम, अल्लाह ने ये कह करके तारुफ कराया कि हुम फातिमा व अबूहा व बालुहा व बनूहा। अरे ये मेरी फातिमा है, उसके बाबा है, उसका शौहर है और उसके बच्चे हैं। सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। रोशन चेहरा मोमिन की अलामत होती है अजीजाने मोहतरम, और रोशन चेहरे वाले हमारे लिए रोल मॉडल्स हैं। यही रोशन चेहरे वाले, यही वो किरदार हैं, यही वो मोमिन हैं जिनको देख करके ये कहा जा सकता है कि जमीन पर चलते फिरते जन्नती हैं ये। और यही वजह थी कि सहाबियों ने जब रसूल अल्लाह से सवाल किया कि या रसूल अल्लाह, जमीन पर चलता फिरता जन्नती कौन होता है, मोमिन कौन होता है? तो रसूल अल्लाह ने बज़्म सहाबा में से उठकर जाने वाले एक शख्स की तरफ इशारा किया और इशारा करके कहा, वो देखो वो मोमिन जा रहा है, वो देखो वो जन्नती जा रहा है। अगर तुम जानना चाहते हो ना कि जमीन पर जो चलते फिरते जन्नती की सिफात क्या होती हैं, जो जमीन पर चलता फिरता जन्नती हो उसकी सीरत कैसी होती है, उसका किरदार कैसा होता है, उसका अमल कैसा होता है, उस शख्स को देखो। अभी अभी मैंने उसको जन्नत की बशारत दी है, ये जन्नती है। अजीजों, जैसे ही एक सहाबी ने सुना, दौड़ करके पहुंचे। जाने के बाद उस शख्स के कांधे पे हाथ रखा, शाने पे हाथ रखने के बाद कहने लगे कि ऐ शख्स, तू मेरे लिए जन्नत की दुआ कर दे कि मुझे भी अल्लाह जन्नत में दाखिल कर दे। उस शख्स ने पलट करके कहा, भाई बात क्या हो गई? अभी अभी तो मैं बज़्म रसूल से उठ करके आया, तुम भी उसी बज़्म में मौजूद थे, अचानक क्या हुआ कि तुम मेरे पास आ गए जलती धूप में और आने के बाद मुझसे शफाअत की गुजारिश कर रहे हो, कह रहे हो कि मैं तुम्हारे हक में दुआ करूं और अल्लाह से ये कहूं कि तुम्हें भी जन्नत मिल जाए जिस तरह मुझे जन्नत की बशारत रसूल ने दी है। तो वो कहता है, वो सहाबी कहते हैं कि रसूल फरमा रहे हैं कि तुम जन्नती हो, तुम जन्नत में जाओगे। अजीजों, उस शख्स ने उस सहाबी के हाथों को अपने शानों पर से हटाया और हटाने के बाद कहा कि देखो मैं सबके लिए दुआ करूंगा, तवज्जो रखिएगा, मैं सबके लिए दुआ करूंगा लेकिन तुम्हारे लिए दुआ नहीं करूंगा। अब जाहिर सी बात है, आए तो बड़ी उम्मीद से थे, लेकिन जैसे ही उसका जवाब सुना
ظاہر سی بات ہے عجیب سی کیفیت ہو گئی، اور کہا بھائی میرے لیے کیوں دعا نہیں کرو گے، میں تو تمہارے پاس بڑی امید سے آیا تھا۔ اس شخص نے جو جواب دیا وہ تاریخی جملہ ہے، وہ شخص نے جو جواب دیا عزیزان محترم وہ تاریخی جملے ہیں۔ وہ شخص کہتا ہے کہ میں سب کے لیے دعا کروں گا لیکن تمہارے لیے دعا نہیں کروں گا، اس لیے دعا نہیں کروں گا کہ جو مرکز شفاعت کو چھوڑ دے۔ رسول مرکز شفاعت ہیں، رسول مرکز طہارت ہیں، رسول کے ذریعے نجات ملے گی، آل رسول کے ذریعے نجات ملے گی، اور تم نے رسول کا در چھوڑ کر کے مجھ جیسے گناہگار کے پاس شفاعت کے لیے آ گئے، تو میں تمہارے لیے دعا نہیں کروں گا۔ اگر دعا کروانی ہے تو جاؤ اس در پر جاؤ جس در پر تمہیں محمد ملیں گے، علی ملیں گے، فاطمہ ملیں گی، حسن اور حسین ملیں گے۔ صلوات بھیجیں مل کر محمد والے عزیزان محترم، ایک مومن کی یہ بھی علامت ہے کہ وہ کبھی بھی مرکز شفاعت کو نہیں چھوڑتا، وہ کبھی بھی در شفاعت کو نہیں چھوڑتا ہے۔ اس کا دل مودت اہل بیت سے سرشار ہوتا ہے، وہ اہل بیت کے فضائل پر خوش ہوتا ہے۔ جب اس کی بزم میں اہل بیت کا ذکر ہوتا ہے تو عزیزان محترم اس کے چہرے کھل جایا کرتے ہیں۔ یہ مومن کی علامت ہوتی ہے کہ ادھر ذکر علی چھیڑیے اور ادھر اس مومن کا چہرہ کھل جاتا ہے، اندازہ ہو جاتا ہے کہ اسے مرکز شفاعت کا علم ہے، یہ مومن ہے۔ بس عزیزان محترم، میں نے آپ کی زحمتوں کو تمام کیا، پروردگار عالم اس کا اجر آپ کو عطا کرے۔ شہزادی کونین آپ کے اس شرکت کو قبول فرمائیں اور پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائیں، اور ان تمام لوگوں کی توفیقات میں اللہ اضافہ کرے جو اپنے اعزا کے بچھڑ جانے کے بعد مرکز شفاعت کو ذریعے نجات سمجھتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے عزیزان محترم کہ جب ہمارا کوئی چاہنے والا ہم سے دور چلا جاتا ہے تو ہم اس کے غم میں کربلا والوں کو یاد کر لیا کرتے ہیں۔ خوش نصیب ہیں وہ بیٹیاں اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو مرحوم کے ایصال ثواب کی مجلس میں تعاون پیش کیا جنہوں نے، اور جو لوگ شریک ہوئے۔ میں اپنی طرف سے تمام لوگوں کو تعزیت پیش کرتی ہوں اور تسلی کے چند جملے پیش کرنا چاہتی ہوں، اور یہ کہنا چاہتی ہوں کہ بیٹیوں کو باپ سے بڑی محبت ہوتی ہے۔ آئمہ نے بیٹیوں کی تمنا کی ہے اور حسین نے بھی تمنا کی تھی، حسین نے سکینہ کی تمنا کی تھی، اور اللہ نے حسین کو ایک بیٹی نہیں دی ہے، حسین کی 3 بیٹیاں ہیں۔ ایک کا نام فاطمہ صغرا ہے، ایک فاطمہ کبریٰ ہے، اور ایک سکینہ ہے۔ عزیزان محترم، جب حسین علی مقام رخصت کے لیے مدینہ چھوڑ کر کے کربلا جانے کے لیے تیار ہوئے ہیں، 28 رجب کو 60 ہجری تھی، مدینے میں سے سامان سفر تیار ہونے لگا تو تاریخ اس بات کی شہادت پیش کرتی ہے کہ حسین نے جس کو کہا کربلا جانے کے لیے وہ تیار ہوا، لیکن حسین نے جس طرح سے شب عاشور ایک فہرست بنائی تھی حسین نے کہ کل کربلا میں کون شہید ہو گئے، اور اس میں جناب قاسم کا نام نہیں تھا تو جناب قاسم تڑپ اٹھے تھے نا، اسی طرح کربلا جانے والوں کا جب قافلہ تیار کیا جا رہا تھا تو فاطمہ صغرا کا نام اس میں شامل نہیں تھا۔ ارے یہ بیٹی تڑپ گئی، باپ سے جدائی کے غم میں اور اس خوف میں یہ بچی تڑپ گئی اور کہا بابا میں بیمار ہوں لیکن میں شکوہ نہیں کروں گی، بابا مجھے اپنے ساتھ لے چلیے، اے بابا مجھے اپنے ساتھ لے چلیے، صغرا مدینے میں تنہا رہ کر کے جی نہ سکے گی، بابا آپ کے غم میں یہ بیٹی مر جائے گی۔ ہاں عزیزان محترم، ہر ایک کے پاس یہ بچی گئی، ہر ایک سے جا کر کہتی ہے، کبھی جناب عباس کے پاس آئیں فاطمہ صغرا اور کہا چچا میری سفارش کر دیجیے، کبھی جناب علی اکبر کے ہاتھوں کو تھام کر کے کہا کہ اے بھیا مجھے اپنے ساتھ لیے چلو، کبھی اماں رباب کے پاس آئی اور کہا اماں مجھے ساتھ لے کر کے چلیے۔ عزیزان محترم، شاعر اہل بیت خدائے سخن میر انیس نے
اس منظر کو جب پیش کیا اور اس بچی کی جب التجا کو انہوں نے اشعار میں ڈالا تو وہ کہتے ہیں کہ جناب فاطمہ صغریٰ اپنے ہاتھوں کو جوڑ کر کہتی ہیں امام علی مقام سے کہ میں یہ نہیں کہتی کہ اماری میں بٹھا دو، ہائے میں یہ نہیں کہتی کہ اماری میں بٹھا دو، اماں مجھے فضا کی سواری میں بٹھا دو۔ ہاں یہ بچی اس قدر مایوس ہو گئی تھی کہ یہاں تک آمادہ تھی کہ اماں میں جناب فضا کی اماری میں بیٹھ کر کے جانے کے لیے تیار ہوں، لیکن بابا مجھے چھوڑ کر کے نہ جائیں۔ لیکن ارباب ازاں آپ کو معلوم ہے کہ جناب فاطمہ صغریٰ مدینے میں رہ گئی اور حسین کا یہ مختصر سا کارواں کربلا کی طرف گامزن ہو گیا۔ ہائے صغریٰ انتظار کرتی رہی، صغریٰ کے مقدر میں باپ سے ملاقات نہیں لکھی تھی، یہ بچی انتظار کرتی رہی۔ انتظار کرتے کرتے ایک وہ دن بھی آیا جب ایک قاصد آیا، فاطمہ صغریٰ نے اپنے بابا کے نام ایک خط لکھا، لیکن افسوس ہائے رے قسمت صغریٰ کہ یہ خط حسین کو اس وقت کربلا میں ملا جب حسین کا بھرا گھر اجڑ گیا تھا۔ ہاں یہ قاصد خط لے کر کے کربلا میں اس وقت پہنچا جب قاسم کا لاشا پامال ہو گیا تھا، جب علی اکبر کے سینے میں برچی کا پھل لگ چکا تھا، جب عباس فرات کے کنارے شانے کٹا کر سو چکے تھے۔ ہائے حسین نے کس دل سے صغریٰ کے خط کو لیا ہوگا میں یہ نہیں جانتی، لیکن ہاں اتنا ضرور ملتا ہے کہ قاصد نے عجیب منظر دیکھا اور رونے لگا اور کہنے لگا کہ صغریٰ نے جو مجھے نشانیاں بتائی تھی، جو علامتیں بتائی تھی، وہ علامت تو کوئی مجھے نظر نہیں آئی۔ حسین نے کہا اے قاصد جس کا گھر ایک دن میں جس کے گھر سے 71 جنازے نکل جائیں، وہ حسین کتنا غریب، اتنا غریب وہ حسین ہو گیا ہے۔ میری بیٹی سے جا کر کہہ دینا کہ اگر علی اکبر کی زندگی نے وفا کی ہوتی تو صغریٰ تجھے لینے کے لیے تیرا بھائی آ جاتا۔ ہاں ارباب ازاں، ارے صغریٰ کے قاصد کو یہ کہہ کر کے حسین نے پلٹا دیا مقتل سے۔ اس کے بعد رخصت آخر کے لیے امام خیمے میں آئے، 4 سال کی بچی نے حسین کے ابا کے دامن کو تھام لیا اور کہا اے مجھے سینے پہ سلانے والے بابا، مجھے نماز شب میں مانگنے والے میرے بابا، ہائے مجھے یتیم نہ کرو۔ اے بابا جو صبح سے گیا ارے کربلا کے بن سے واپس نہ آیا، اے بابا مجھے یتیمی سے بڑا ڈر لگتا ہے، اے بابا مجھے نہیں معلوم کہ یہ لعین میرے ساتھ کیسا سلوک کریں گے، اے بابا سکینہ کو تو یتیمی کا احساس بھی نہیں ہے۔ عزیزان محترم، حسین نے کربلا کی ریت کو مٹھی میں لیا، سکینہ کے سر پر ڈالا، رخساروں پر خاک کو ملا اور کہا اے بی بی، جس بچی کا باپ مر جائے اور جب تمہیں عصر کے ہنگام میں تماچے لگے تو سکینہ سمجھ لینا کہ تم یتیم ہو گئی۔ جزاکم ربکم بیویو۔ بس آخری جملے اور مجلس تمام۔ ہاں ارباب ازاں، سکینہ کو تماچے بھی لگے، سکینہ کے گوشوارے بھی چھین لیے گئے۔ ہاں یہ بچی سب سے زیادہ شمر کے ستم کا نشانہ بنی۔ اس کے بعد ارباب ازاں رونا اسی بات کا تو ہے کہ کربلا میں بیٹیاں بھی تھیں، بیٹے بھی تھے، بیٹے کو باپ کے لاشے کو دفن نہ کرنے دیا گیا، ہائے بیٹیوں کو باپ کی صفے ماتم بچھانے نہ دی گئی۔ 11 محرم کو جب یہ قافلہ بے کجاوا اونٹوں پر مقید ہو کر کے یہ بیویاں چلی تو عزیزو، ایک شخص نے امام سے سوال کیا تھا مدینے میں کہ اے میرے چوتھے امام،
آپ اتنا بتائیے کہ جب آپ لوگوں کو کربلا سے قیدی بنا کر کے کوفہ و شام لے جایا گیا تو کون سا ایسا قیدی تھا جس کی مصیبت پر آپ کو سب سے زیادہ رونا آیا اور آج تک آپ اس کی مصیبت پر گریا کرتے ہیں؟ امام نے سر کو جھکا لیا، آنکھوں سے اشک جاری ہوئے اور کہتے ہیں اے بھائی ویسے تو ہر ایک کی مصیبت بہت بڑی تھی، لیکن تو جانتا ہے میری ایک 4 سال کی بہن تھی جس کا نام سکینہ تھا، اور یہ بچی سب سے زیادہ ظلم کا نشانہ بنی۔ ہاں اس بچی کو تماچے لگائے گئے، اس کی پیٹھ زخمی کر دی گئی۔ ایک مقام پر جب قافلہ ٹھہرا تھا تو یہ بہن میرے قریب آئی اور چاہتی تھی کہ میرے گلے سے لگ جائے۔ سکینہ نے اپنے ہاتھوں کو بڑھایا، میرے سینے سے لگی، ارے جو خاردار توق میرے گلے میں تھا، ارے وہ اتنا زیادہ میرے گلے میں چبھا کہ میرے منہ سے چیخ نکلی۔ سکینہ سہم کر پیچھے ہٹی، کہنے لگی بھیا میں آج کے بعد آپ کے قریب نہ آؤں گی، ہائے بابا مجھے چھوڑ کر چلے گئے، اے بھیا آپ کی تکلیف مجھ سے دیکھی نہیں جاتی، بھیا کاش کہ سکینہ کو تھوڑا سا پانی مل جاتا، آپ کی ہتھکڑی اور بیڑی پر سکینہ ڈال دیتی، اے بھیا بس اتنا وعدہ کر لو کہ جب مجھے موت آئے گی تو میرا کرتا میرے جسم سے نہ اتارو گے، اے بھیا اتنے تازیانے پشت پر لگے ہیں کہ میرا کرتا میرے پشت سے چپک گیا ہے، اے بھیا آپ کو میں یہ زحمت بھی نہیں دوں گی، ہائے میرا بھائی قیدی ہے، میں بن باپ کی، اے بھیا مجھے میرے بابا کے پاس جانا ہے، اللہ لعنت اللہ علیہ، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پروردگار عالم ہماری ان مجلسوں کو تو قبول فرما لے۔ جس مرد مومن کے سال ثواب کی مجلس تھی پروردگارہ انہیں جوار معصومین میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ مولا تجھ سے دعا کرتی ہوں کہ تمام اہل خانہ کو صبر جمیل کی توفیق عطا فرما۔ خالق کائنات تجھ سے دعا کرتی ہوں کہ کربلا والوں کے غم کے صدقے میں اور اس حسین غریب کے صدقے میں ان کی بچیوں کو اپنے باپ کے غم کی تاب لانے کی توفیق عطا فرما۔ مولا ہم سب کو توفیق عطا فرما کہ ہم مومن بنے، نیک بنے، صاحب علم بنے، صاحب کردار بنے۔ مولا دنیا میں جو یہ وبا پھیلی ہوئی ہے، جو یہ بیماری ہے، جلد از جلد اس کا خاتمہ کر دے، اور جہاں جہاں امام کے چاہنے والیاں ہیں، چاہنے والے ہیں، ان تمام لوگوں کی جانوں کی حفاظت فرما۔ مولا ہماری گناہ کبیرہ اور صغیرہ کو تو درگزر فرما دے۔ مولا یہ مقدس مہینہ ہے، یہ پاک و پاکیزہ مہینہ ہے، یہ عبادتوں کا مہینہ ہے، ہم سب کی توفیقات میں اضافہ کر کے ہم اچھائیاں کریں، نیکیاں کریں، اور امام زمانہ کے چاہنے والوں میں ہمارا شمار ہو جائے، اور ہم سب کی حاجتوں کو، جو جائز حاجات لے کر کے اس مجلس میں لوگ شریک ہوئے ہیں، ان سب کی حاجات کو پورا کرے، آمین الہی۔ ایک سورہ فاتحہ پڑھ کر آپ سید تہذیب الحسن عابدی ابن سید یعقوب حسین مرحوم بخش دے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ جب سے ہم لوگوں نے ہوش سنبھالا، پاپا عشرے کے دن ایک نوحہ پڑھتے تھے، گھٹا عالم کی اگر چھا گئی، اور
नौहा खानी की शुरुआत मैं गुजारिश करूंगी कि उसी से खुशी शुरू करे और उसके बाद नौहा खानी शबी आबदी करेंगी। खुशी। घटा आलम की अगर छा गई तो क्या होगा, पैदर की गोद में नींद आ गई तो क्या होगा, हुसैन धूप में बच्चे को लेके निकले हैं, कली जो नन्ही सी कुमला गई तो क्या होगा, घटा आलम की अगर छा गई तो क्या होगा, आलम तो दे चुके आपा से बावफा को हुसैन, सकीना मश्क लिए आ गई तो क्या होगा, घटा आलम की अगर छा गई तो क्या होगा, बना के तुरबत बेशीर सोचते हैं हुसैन, लहद पे बच्चे की माँ आ गई तो क्या होगा, घटा आलम की अगर छा गई तो क्या होगा, कुछ इतना जल्द गए माँ की गोद से असगर, हयात मौत से घबरा गई तो क्या होगा, घटा आलम की अगर छा गई तो क्या होगा। माशाल्लाह, बहुत अच्छा, माशाल्लाह। हुसैन तेरी तरह मेरे बाबा कोई यतीम न हो, मेरी तरह मेरे बाबा कोई यतीम न हो, कोई है जैसे सकीना कोई यतीम न हो, मेरी तरह मेरे बाबा कोई यतीम न हो, यतीम हो के यतीमी का दर्द समझा है, यतीम हो के यतीमी का दर्द समझा है, ये गम सहा नहीं जाता कोई यतीम न हो, मेरी तरह मेरे बाबा कोई यतीम न हो, सुनाता लोग यतीमों से प्यार करते हैं, सुनाता लोग यतीमों से प्यार करते
आते हैं। मैं बदनसीब हूँ बाबा, कोई यतीम न हो मेरी तरह, मेरे बाबा कोई यतीम न हो। कोई तो सर पे मोहब्बत से हाथ रख देता, कोई तो सर पे मोहब्बत से हाथ रख देता, कोई तो दे दिलासा, कोई यतीम न हो मेरी तरह, मेरे बाबा कोई यतीम न हो।